बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन बाद खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम फ़िक्र सुकून के साथ आपके सुकून की फ़िक्र लिए मैं हूँ आपका मेज़बान अज़हर इकबाल साबरी। आज जो मौजू हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यकीनन खुद भी सब्सक्राइब करें और आगे लोगों को भी शेयर करके इसको सब्सक्राइब करवाएं, ताकि हम आपके फ़िक्र सुकून को, ना सिर्फ आपके फ़िक्र सुकून को लेकर चल सकें बल्कि तमाम देखने वाले नाजरीन के फ़िक्र सुकून को लेकर चल सकें। नाज़रीन मोहतरम, एक शेर की तर्जुमानी करने के लिए आज मैंने इस रवायत का इंतखाब किया है। शायर लिखता है कि जुल्फ़ देखी है कि गटा देखी है, जुल्फ़ देखी है कि गटा देखी है, लुट गया वो जिसने मोहम्मद की अदा देखी है। हाँ, लुट गया वो जिसने मोहम्मद की अदा देखी है। नाज़रीन, रवायत में आता है कि नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र अभी 7 बरस थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में चुभन पैदा हुई, दुखने लगी, दिखना ज़ाहिरी तौर पर दिखना बंद हो गया और चुभन की वजह से आंखें चूँकि खुल नहीं रही थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके दादा जान, बहुत परेशान हुए इस बात को देखते हुए कि मेरे पोते को न जाने क्या हो गया है। किसी तबीब से इलाज करवाते हैं, उसका इलाज नहीं चलता, फ़र्क नहीं पड़ रहा। किसी गुज़रने वाले ने कहा कि अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप परेशान मत होइए, हम जानते हैं कि मक्का के पास जो उकाज़ा का बाज़ार है उसके करीब एक तबीब रहता है और वो तबीब किसी को जब दम करता है और दवा देता है, वो शख्स ठीक हो जाता है, अल्लाह उस पर रहमत फरमा देता है। जब ये सुनकर चल दिए, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लिया, अपने पोते को साथ लिया। जब उस मकाम पर पहुँचते हैं, उस शख्स के घर के बाहर खड़े होकर लोगों से दरियाफ्त करते हैं कि क्या ऐसा ही है। उस शख्स के बारे में पूछा जाता है और लोग बताने लगते हैं कि हाँ, हमने भी यही देखा है कि जो कोई भी यहाँ पर आता है उसको दम किया जाता है और उसको दवा दी जाती है। इस तबीब को अल्लाह ने शिफा अता फरमा रखी है, जिससे उस तबीब जिसका भी ये इलाज करता है वो ठीक हो जाता है। फरमाने लगे कि अब तबीब कहाँ मिलेगा? कहा अपने घर पे तो मिलेगा, लेकिन ये बाहर अपनी मर्जी से आता है, दरवाज़ा अपनी मर्जी से खोलता है और न जाने कब खुलेगा। आज ही दरवाजे को बंद किया गया है, अब न जाने 5-6 माह के बाद जाकर इस दरवाजे को खोला जाएगा। आप इस बात को सुनकर परेशान हुए, लेकिन अभी उधर ही खड़े थे कि दरवाज़ा यकदम खुल जाता है और वो तबीब भागता हुआ बाहर आ जाता है। आकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखता है, देखकर पूछने लगता है कि आप मक्के के सरदार अब्दुल मुत्तलिब मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, कैसे आना हुआ? फरमाने लगे कि मेरे पोते की आंखों में चुभन पैदा हो गई है और खुल नहीं रही है। सुना है तुम एक अच्छे तबीब हो और दवा भी करते हो, दम भी करते हो और मरीज को उससे आराम भी आ जाता है। फरमाने लगा कि हाँ, ऐसा होता तो ज़रूर है, लेकिन मैं जब पोता को देखते हैं, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पोते को देखते हुए वो राहिब क्या करता है, अंदर वापस दौड़ता चला जाता है, दौड़कर चंद असहाफ वहाँ पर उठा कर लाता है। कुछ सहीफ़े थे वो वहाँ से लेकर आता है। आकर चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता है, एक तरफ वो उन सहीफ़ों को देखता है, एक तरफ वो चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता है। बार बार कभी उन असहाफ़ को देखता है, उन सहीफ़ों को देखता है, उन सफ़हात को देखता है, कभी चेहरा मुस्तफ़ा को देखता है। देखते देखते वो नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लपकता है और कदमों में गिर जाता है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जब ये देखते हैं, आप हैरान हो जाते हैं, ये इसको क्या हो गया है। खड़ा होता है, बताने लगता है कि ए हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, तुम्हारा पोता वो है जो नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये नबूवत का ऐलान करेंगे, ये आखिरी नबी उज़्ज़मा है,
یہ تمام نشانیاں میرے پاس جو یہ صحیفے موجود تھے اس میں پائی جاتی ہیں، اور وہ تمام نشانیاں تیرے پوتے میں پائی جاتی ہیں، آپ کے پوتے میں پائی جاتی ہیں، تو لہٰذا یہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ حضرت عبد المطلب یہ سن کر خوش ہوتے ہیں، پر فرمانے لگے میرا مسئلہ تو وہیں کھڑا ہے، میں اس لیے آیا تھا کہ میرے پوتے کی آنکھوں میں چبھن پیدا ہو گئی ہے، تم انہیں دم کرو تاکہ ان کو شفا ہو جائے۔ وہ یہ سن کر ششدر رہ جاتا ہے اور کہنے لگتا ہے کہ اے صاحب، آپ ایک مقدس کو گناہگار کے پاس لے آئے ہو، شفائے کائنات کو مرض مجسم کے پاس لے آئے ہو، اور ایک مختار کو ایک مجبور کے پاس لے آئے ہو، اور فرماتے ہو کہ میں ان کو دم کروں۔ میری کیسی مجال کہ میں ان کو دم کر سکوں، میرے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب مزید پریشان ہوئے، اگر تمہارے پاس بھی ان کا علاج نہیں تو پھر میں انہیں کہاں لے کر جاؤں گا؟ ہاں، بتانے لگا کہ میں بتا ضرور سکتا ہوں کہ ان کا علاج کیسے ہوگا، اور تم جب لائے تھے ان کو میرے پاس، میں تو کئی مہینے اس دروازے کو کھولا نہیں کرتا ہوں، اور جب میں اندر موجود تھا اچانک زلزلہ آیا، میرا گھر ہلنے لگا، اور اس قدر ہلنے لگا کہ ان قریب تھا میرا گھر گر جاتا۔ میں دوڑتے ہوئے اپنی جان بچاتے ہوئے باہر کی طرف دوڑ کر آیا تھا، لیکن مجھے کیا معلوم تھا میں چہرہ بددعا کی زیارت کروں گا۔ اور آج میری وہ خواہش جو بہت دیر سے تھی، جس کے لیے میں عبادت کرتا رہتا تھا اور اللہ سے دعا کرتا رہتا تھا، اللہ نے آج اس کو قبول فرما لیا ہے، اور میں اس کا علاج ضرور بتا دیتا ہوں۔ کہنے لگا کہ ان کا علاج خود ان کے پاس ہے۔ فرمایا وہ کیسے؟ کہنے لگا کہ اگر آپ ان کا لباب دہن لے کر ان کی آنکھوں پر لگا دیں گے تو ان کا چہرہ روشن ہو جائے گا، یہ اپنا علاج خود ہی کر سکتے ہیں، اور کوئی ذات ان کا علاج نہیں کر سکتی ہے۔ جب نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان نے یہ عمل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لباب دہن آپ کی آنکھوں پر لگایا تو آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں، چہرہ مصطفیٰ پھر کھل اٹھتا ہے، اور وہ آنکھیں سب کچھ دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ یہی ان کا علاج تھا۔ لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر، لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر۔ نادا انہیں اپنا سا سمجھتے ہیں نیازی، ذرہ بھی ہوتا ہے کبھی گوہر کے برابر۔ یہ دیکھتے ہوئے پھر جب آپ کے دادا وہاں سے چلنے لگتے ہیں اور فرمایا اچھا اب ہم جا تو رہے ہیں، پر بتاؤ تم جو لوگوں کو دم کرتے تھے وہ دم کیا ہے جس سے اللہ تمام آنے والے مریضوں کو شفا عطا فرماتا ہے؟ کہنے لگا ہاں بتا دیتا ہوں کہ میں جب کسی بھی مریض کو دم کرتا ہوں تو میں اللہ سے دعا کرتا تھا کہ اللہ واسطہ ہے تجھے اس آخری نبی الزماں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ اس مریض کو شفا عطا فرما، اللہ اس کو شفا عطا فرما دیتا تھا۔ کس طریقے سے وہ راہب نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر متاثر ہوا۔ کیوں نہ ہوتا کہ ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ زلف دیکھی ہے کہ گٹا دیکھی ہے، ہاں زلف دیکھی ہے کہ گٹا دیکھی ہے، لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، فکر سکون کی ٹیم کے ساتھ انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے۔ اگر آپ نے کوئی کومنٹس دینے ہیں آپ نیچے ہمیں کومنٹس دے سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں ہمارا کوئی بھی لنک چاہیے آپ کو وہ مل سکتا ہے۔ انشاءاللہ ایک نئے پیغام کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ جلد۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔